الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم अल्लाह ताला का बेइंतहा फज़्ल करम है कि उसने हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया और पैदा होने का ये फ़ख्र इनायत फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह ये फ़ख्र रश्क अंबिया निकला, मज़ीद बराए करम हुआ कि उसने हमें औलिया अल्लाह के दामन से वाबस्ता फरमाया, कुरान जैसी नेमत से वाबस्ता फरमाया, औलिया अल्लाह के दामन से वाबस्ता फरमाया, तस्दीद ईमान के लिए हमें यहाँ जमा फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की मदद से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत के फैज़ान से और औलिया की तालीमात से आज हम रबीउ सानी का जो है महीना स्टार्ट हो गया है। इस महीने की निस्बत जो है ये हुज़ूर गौस सक़लैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से है। तो आज हम इंशाअल्लाह कुछ मुख्तसर आपकी ज़िंदगी मुबारका से लेते हैं कि आप देखिए अ, नबूवत का काम जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के औलिया अल्लाह करेंगे। यानी कि जो पहले औलिया यानी कि पहले जो अंबिया अलैहिस्सलाम के जो औलिया अल्लाह होते थे, यानी कि उनका भी तज़किया अल्लाह ताला जो है कुरान मजीद में पेश किया है। यानी कि उनकी अहमियत भी बताई है, यानी कि औलिया अल्लाह की इम्पोर्टेंस बताई है। वो जो औलिया अल्लाह थे, यानी कि नबूवत का काम नहीं करते थे। वो जो है रसूल के बाद जो है नबी आते थे और नबी आते थे और ये जो औलिया अल्लाह होते थे वो अल्लाह ताला के सिर्फ़ दोस्त होते थे। यानी कि हम हमारे उम्मत मोहम्मदिया में यानी कि इस मुकाम उम्मत मोहम्मदिया में जो है ये मुकाम है कि औलिया अल्लाह जो होते हैं नबूवत का काम करते हैं, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी ज़माना नबी है, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी आने वाले नहीं है। तो आप उम्मत मोहम्मदिया का मुकाम ये है कि औलिया अल्लाह जो है अल्लाह के भी दोस्त होते हैं और नबूवत का भी काम करते हैं, क्योंकि अल्लाह पाक के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया कि बनी इसराइल के अंबिया मेरी औलियल्लाह के बराबर है, यानी कि मेरे उलमा के बराबर है। यानी कि इसराइल के अंबिया मेरी औलियल्लाह यानी कि मेरे उलमा के बराबर है। अब देखिए जैसे कि इस महीना जो है आप यानी कि हुजूर गौस सखलाइन रजी अल्लाह ताला से जो है निस्बत है, तो हम आपकी ज़िंदगी मुबारक से देखते हैं, यानी कि आपकी ज़िंदगी मुबारक में जो है सबसे बड़ी करामत आपकी क्या थी? इल्म दीन थी। यानी कि आपकी सबसे बड़ी शान क्या थी? इल्म दीन हासिल करना थी। यानी कि आपकी सबसे बड़ी शान यानी कि आपकी ज़िंदगी मुबारक अगर देखेंगे, यानी कि सबसे बड़ी शान क्या थी आपकी? इल्म दीन हासिल करना। अब देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है शब महराज के टाइम आप जब तशरीफ फरमा हुए, एक नौजवान शख्स आपके पास तशरीफ फरमा हुआ, यानी कि जब आप बुलंदियां यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बुलंदियों पर सफर कर रहे थे, तो ये नौजवान शख्स जो है आपके तरफ तशरीफ फरमा हुआ और आपके पास यानी कि आपके सामने अपने सर गर्दन को झुका दिया और आगे आप इस पर जो है आगे आगे जब आप तशरीफ़ फ़रमा हुए, यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके गर्दन मुबारक पर जब तशरीफ़ फ़रमा हुए, इस वक़्त हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम फ़रमाते हैं कि आपकी औलाद में से है। ये जो शख़्स है, ये जो नौजवान शख़्स है, ये आपकी औलाद में से है, ये आपकी फ़र्ज़ंद है, हुज़ूर गौसुल सक़लाइन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान है कि आप दुआ फ़रमाएँ। क्या दुआ फ़रमाएँ? आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने क्या दुआ फ़रमाया कि अल्लाह ताला ऐसी शान अता करे, यानी कि हुज़ूर गौसुल सक़लाइन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पे लिए जो है आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जो है दुआ फ़रमा रहे। कब दुआ फ़रमा रहे? शब महराज की रात में जो है दुआ फ़रमा रहे। क्या दुआ फ़रमा रहे कि ये कि तमाम औलिया अल्लाह की गर्दन पर कदम मुबारक होगा आपका, यानी कि तमाम जितने भी औलिया अल्लाह है सबके गर्दन मुबारक पर आपका कदम मुबारक होगा। यानी कि ये ऐलान कब हुआ? शब महराज में हुआ और आप जो है ये बात कब बता रहे हैं? बगदाद में आप बैठे हुए हैं और तमाम औलिया अल्लाह के गर्दन झुकी हुई है, आपका कदम मुबारक उनके गर्दन पर है। यानी कि आप ये बात कब बता रहे हैं? बगदाद में बैठकर बता रहे हैं और ये ऐलान कब हुआ? शब महराज में ही हो गया। अब ये क्या है सबसे बड़ी अब देखिए आप इतने बड़ी करामत इतने बड़े वली होने के बावजूद, यानी कि सरदार और औलिया होने के बावजूद भी आप देखिए आपका सबसे बड़ा कमाल ये है कि इल्म दिल हासिल करना, यानी कि उस पे इल्म दीन हासिल करना और इल्म के मुताबिक अमल भी करना और इसको दूसरों तक पहुंचाना, ये आपका सबसे बड़ा कमाल था।
दूसरी चीज़ ये कि आपकी शान, यानी कि आपकी शान जो है बहुत, यानी कि आपकी करामतें बहुत है, आप पैदाइशी वली है। यानी कि आप जब आप अभी दुनिया में अभी जलवागर भी नहीं हुए, यानी कि अभी आप जो है अभी पैदा भी नहीं हुए, आप अपनी माँ के कोख में थे, यानी कि जब आपकी माँ हामिला से थी, यानी कि प्रेग्नेंट थी, तो जब आपकी माँ को जब छींक आती थी, तो आपकी माँ जब कहती थी कि अल्हम्दुलिल्लाह, तो आप पेट से आवाज़ देते थे, या रहमकुल्लाह, यानी कि माँ जब अपने जब माँ छींक आने पर अल्लाह ताला की तारीफ बयान फरमाती थी, तो आप इस पर जवाब देते थे कि अल्लाह ताला की रहमत हो आप पर, यानी कि अल्लाह ताला रहम फरमाए आप पर, अल्लाह ताला आप पर रहम फरमाए। यानी कि यहाँ पे बात बताना, ये बात से हमें क्या पता चल रही कि आप पैदाइशी वली है। और यहाँ पे मुसलमान का हुकूक भी बताया जा रहा है, यानी कि जब छींक आती है तो हम अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं, और फिर जो है उस पे जो सुनने वाला होता है या रहमकुल्लाह कहते हैं, यानी कि आप पैदाइशी वली है। आपकी ये करामत थी, यानी कि आप पैदाइशी वली थे और आपकी करामत थी। और आप पैदा भी नहीं हुए, आप जब से अल्लाह ताला की तारीफ बयान करें, और अल्लाह ताला जब छींक आने पर आपकी माँ के ये कह रहे या रहमकुल्लाह, यानी कि अल्लाह ताला तुम पर रहम फरमाए। और एक शान आपकी ये है कि जब आप जो है पैदा हो गए, आप छोटे से ये नन्हे, यानी कि 4 साल मुबारक में थे आप जब मदरसा गए, यानी कि जब आप मदरसा आपको ले गए, तो आप जो है, आप जब आपके उस्ताद के सामने आपको पेश किया गया, और आपको जब कुरान पढ़ाने के लिए जब बिठाया गया, तो आपके उस्ताद ने कहा, ए बेटे, आपको मैं पढ़ाऊंगा। और आप मैंने क्या आपको आपके उस्ताद कहते हैं कि मैं आपको पढ़ाऊंगा, जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तो आप मेरे पीछे से कहना। तो फिर जो है आप फरमाते कि मुझे जो आता है, यानी कि हुजूर गौसुस अखलाइन रजी अल्लाह ताला की ये जो है बचपन के वाकयात है, यानी कि बचपन में देखिए आप पैदाइशी वाली है और आपकी करामतें बताई जा रही है। करामतों में से एक करामत ये भी थी कि आप जब उस्ताद के सामने जब आपको लेकर गए, जब आपको बैठाया गया, आपके उस्ताद ने कहा कि मैं पढ़ाऊंगा, तो फिर तुम इसके पीछे से तुम भी कहना। तो फिर इस पर आप फरमाते हैं कि मुझे जो आता है पहले वो आप मैं पढ़ लेता हूँ, फिर उसके बाद आप पढ़ाइए। मैं जो नहीं जानता वो कहिए आपको। फिर आपने क्या किया, सूरह फातिहा पढ़ी। जब आपने सूरह फातिहा पढ़ी, फिर उस्ताद ने सुनकर कहा कि माशाल्लाह कहते हुए कहा कि आपकी अम्मी ने आपको सूरह फातिहा भी पढ़ा दिया है, यानी कि माशाल्लाह माशाल्लाह। फिर आपने कहा कि मुझे सूरह बकरा भी याद है। फिर आपने सूरह बकरा पढ़ा, यानी कि जब सूरह बकरा आपने पढ़ा, फिर उसके बाद में फिर पढ़ते गए, फिर सूरह बकरे बकरा सुना दिया। अब 4 साल की उम्र में फिर आपने सूरह अल इमरान भी सुनाया, फिर सूरह अन-निसा भी सुनाया, सूरह माइदा भी सुनाया, सूरह में कि सूरों की तिलावत करते गए, इतना हुआ कि आप जो है तिलावत करते-करते उस्ताद सुनते गए, 18th पारे तक आपने सुना दिया, यानी कि बिना रुके आपने 18th पारा सुना दिया। 18 पारे पूरे आपने सुना दिए 4 साल की उम्र मुबारक में आप। ये आपकी करामत थी। अल्लाह पाक ने, आप देखिए पैदाइशी वली है, और आपकी करामतों में से एक करामत थी कि आपको 18th पारे 4 साल की उम्र में आपको याद थे, फिर आपने तिलावत फरमा दी। फिर आपने 18 पारे की जब बारी आई, फिर आपके उस्ताद ने कहा कि ए बेटे आप रुके क्यों हो, आप पढ़िए। फिर आपने फरमाया, हुजूर गौसुस अखलाइन रजी अल्लाह ताला ने फरमाया कि आपने फरमाया मुझे याद नहीं है। फिर कहा कि मेरी अम्मी जान 18 पारे की जो है हाफिजा है, वो रोजाना 18 पारे की तिलावत करती थी। उनकी तिलावत सुनकर मुझे याद हो गया, यानी कि ये आपने कब याद किया, जब आपकी माँ के आप कोख में थे, यानी कि आप जब हामिला से थी, जब आपकी माँ के आप पेट में थे, तो आपकी माँ रोजाना 18 पारे पढ़ती थी। तो जब वो 18 पारे जो पढ़ती थी, वो सुनकर ये आपको याद हो गया, यानी कि ये भी आपकी करामत थी, ये बचपन ही के वाकयात है। तो देखिए, माँ जो सीखती है बच्चों पे असर होता है। माँ जो सीखती है, माँ अगर अल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तहे यानी कि दीन सीखेगी, तो बच्चों पे असर होगा। मगर हम क्या करते हैं, हम जो सीखेंगे वो हम क्या करते हैं, हम बच्चे सीख लेना, हमारा क्या है, हमारा एज हो गए बोलते नहीं। एज का कुछ नहीं है, जब हम सीखेंगे तो हमारे बच्चे भी ऐसे निकलेंगे। तो देखिए रिजल्ट क्या है, आपने कुरान की तिलावत आपने आपने जब हामिला थे, जब आपने पढ़ी, यानी कि हाँ आपने जो एफर्ट्स लगाई, जो कोशिश की आपने अल्लाह ताला की राह में, तो अल्लाह ताला ने आपको क्या नवाजा, रिजल्ट्स क्या थे, औलाद भी जो है ये ऐसे निकले। यानी कि हुजूर गौसुस अकलाइन रज़ी अल्लाह ने जो है 18 पारे हाफिज हिफ्स, मतलब कि पूरे कंप्लीट याद थे आपको। देखिए, माँ जो सीखे वो बच्चे सीखते हैं। तो देखिए आपकी माँ, आपकी वालिदा,
آپ کی والدہ جو 18 پارے کی تلاوت کرتی تھی اور آپ دیکھیے آج 18 پارے خود پڑھ رہے ہیں۔ یہ کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ آپ کی ماں جو مطلب کہ بات کیا ہے کہ بچے جو ہے ماں سے سیکھتے ہیں، جو ہم کرتے ہیں وہ بچے سیکھتے ہیں۔ تو وہاں پہ دیکھیے آپ نے یہ سیکھا، یہ آپ کی کیا ہے، یہ جو ہے بچپن کا جو ہے ایک کرامت تھی آپ کی۔ اسی طرح سے جو ہے ایک جب آپ کی شان یہ بھی یہ بھی آپ کی شان جو ہے آپ جب پیدا ہوئے کب پیدا ہوئے؟ اب چاند کی رات پر جو ہے آپ پیدا ہوئے، یعنی کہ چاند جب رمضان کی چاند جب نظر آیا، یعنی کہ شب رمضان کی فرسٹ شب، یعنی کہ جب فرسٹ چاند جب نکلا، تو جب آپ پیدا ہوئے، جب پیدا ہوئے آپ، تو اس وقت پر جو ہے جس رات آپ تشریف فرما ہوئے، اس رات اللہ پاک نے ایک 1100 بیٹے اللہ پاک نے عطا کیا۔ جتنے بچے پیدا ہوئے، یعنی کہ پورے مطلب کہ سب کو جو ہے گنیں گے تو نا 1100 بیٹے دوسروں کو اللہ پاک نے جو ہے عطا کیا، اور جتنے بچے پیدا ہوئے اس وقت اللہ نے سب کو اپنے ولی بنا دیا۔ یعنی یہ کیا تھا؟ ایک تو آپ کی کرامت تھی، کیسی کرامت ہوئی؟ وہ صرف جو جتنے بھی پیدا ہوئے صرف ولی بن کر پیدا نہیں ہوئے، اس لیے ولی بنایا گیا ان کی نسبت حضور غوث ثقلین رضی اللہ عنہ، کیونکہ اس دن پیدا ہوئے جس دن حضور غوث ثقلین رضی اللہ عنہ پیدا ہوئے، یعنی کہ سب کو ولی بنا دیا گیا۔ یعنی کہ یہ کیوں ہوا؟ کیونکہ نسبت حضور غوث ثقلین رضی اللہ تعالی عنہ۔ تو یہ کیا ہے؟ آپ کی نسبت۔ اور جب آپ پیدا ہوئے، جب رمضان میں پہلی جب چاند مبارک جب رمضان کا چاند جب آیا، تو جب آپ پیدا ہوئے تو دوسرے دن جب پہلا روزہ تھا، تو آپ کے گھر آپ کی ماں جو ہے آپ کو دودھ پلانے کی کوشش کر رہی تھی، تو آپ دودھ نہیں پی رہے تھے، پورے لوگ گھر کے جو ہے پریشان تھے، یہ جو ہے دودھ نہیں پی رہے ہیں، تو پورے لوگ پریشان تھے۔ اب پورا دن گزر گیا، اب افطار کا وقت آیا، یعنی کہ جب افطار کا وقت آیا، آپ دودھ پینا شروع کر دیے، یعنی کہ دودھ آپ جو ہے پینا شروع کر دیے۔ اب دودھ پی لیے، اب دیکھیے کس کے بھی اب دودھ پینا شروع کر دیے، پہلی دن ہو گیا، پھر دوسرے دن پھر دوسرا روزہ آیا، پھر دوسرا روزہ جب شروع ہوا، پھر صبح کے وقت آپ کی ماں جو ہے آپ کو پلانے کی کوشش کرتی ہے، پھر بھی جو ہے آپ نہیں پیتے ہیں، پھر افطار کا جب وقت آتا ہے تو جو ہے آپ دودھ پی لیتے تھے۔ اب ایسے طرح سے دوسرا دن بھی چلے گیا، اب جو ہے یہ جو بات جو ہے یہ سب کو پتا چلنے لگی، یعنی کہ دیکھیے آپ ابھی جو ہے چھوٹے بچے ہیں، آپ ابھی بچپن میں ہیں، آپ پیدا ہوئے پہلی شب پہ اور دوسرے دن سے آپ روزہ رہنے لگے، یعنی کہ دوسرا دن بھی روزہ تھے، پھر تیسرا دن بھی ویسے ہی روزہ تھے۔ جب یہ بات سب کو پتا چلنے لگی، سعادت کے جو گھر پہ جو ہے ایک اولاد ہوئی ہے، یعنی کہ ایک بیٹا ہوا ہے، وہ روزہ رہنے لگا ہے، یعنی کہ یہ آپ کے چرچے شروع ہو گئے۔ دیکھیں آپ پیدائشی ولی ہے اور اللہ تعالیٰ آپ کے چرچے کر رہا ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ جس سے محبت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس بندے کی محبت لوگوں کے اندر ڈال دیتے، اور آپ کے چرچے اللہ خود کر رہا ہے، یعنی کہ آپ ابھی پیدا ہی ہوئے اور آپ کے چرچے شروع ہو گئے۔ اب لوگوں کے پاس یہ بات پتا چلی کہ جو ہے آپ کے گھر، یعنی کہ سعادت کے گھر پہ جو ہے ایک بیٹا پیدا ہوا ہے اور وہ روزہ رہ رہا ہے، تو پھر جو ہے تیسرا روزہ ہو، ویسے ہی چوتھا، پانچواں، چھٹواں، ایسے روزہ ہوتے گیا 29 روزہ ہو گیا۔ تو آپ روزے تھے، یعنی کہ آپ جب تک روزے تھے، پھر جب 30 روزہ، یعنی کہ جب 30 روزے کے دن دیکھتے ہیں نا کہ یعنی کہ چاند نکلا تو وہ اس دن عید ہوتی ہے، اگر چاند نہیں نکلا تو جو ہے اس دن جو ہے روزہ رہنا ہوتا ہے۔ تو اس دن جو ہے کسی کو پتا نہیں چل رہا تھا کہ چاند نکلا ہے نا، کیونکہ آسمان کی طرف جو ہے بادل چھائے ہوئے تھے، پھر لوگوں نے کہا کہ سعادت کے پاس ایک بیٹا ہے، وہ اگر جو ہے اگر وہ جو کل دودھ پی لیا ہے، یعنی کہ وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو ایسا تو پتا نہیں چل رہا ہے، ہم ان کے گھر جاتے ہیں، یعنی کہ ہم سحری تو کر لیتے ہیں، فجر کی نماز پڑھ لیتے ہیں، ہم ان کے گھر جا کر سامنے ٹھہر جاتے ہیں، اگر وہ بیٹے نے جو ہے اگر دودھ پی لیا تو ہم جو ہے عیدگاہ کی طرف چلے جائیں گے، اگر بیٹے نے اگر وہ دودھ نہیں پیا تو ہم جو ہے روزہ رہ لیں گے۔ یعنی کہ دیکھیں آپ کے چرچے بچپن سے، یعنی کہ آپ کے چرچے اللہ پاک نے بچپن سے کر دیا، آپ پیدائشی ولی ہے۔ پھر لوگوں کو پتا چلتا ہے، گھر سے جو ہے پتا چلتا ہے کہ آپ نے دودھ نوش فرما لیا ہے، تو پھر لوگ سب جو ہے عیدگاہ کی طرف تشریف فرما ہوتے، یعنی کہ اتنی بڑی کرامتیں آپ کے پاس ہونے کے باوجود بھی آپ کی شان جو ایک شان جو اعلیٰ شان تھی کہ آپ علم دین حاصل کرنے کے لیے اندر تڑپ تھی آپ کی، یعنی کہ دیکھیں اتنی بڑی شان، یعنی کہ پیدائشی ولی ہے، پھر بھی جو ہے آپ کی سب سے بڑی شان کیا؟ علم دین حاصل کرنا۔
इतने बड़े मुकाम पे रहने के बावजूद भी आपकी क्या थी, आप ये चाहते थे कि मैं इल्म दीन हासिल करूँ। आज हम देखें इल्म दीन को हम ईज़ी लेते। दीन की बात आती है कि हम ईज़ी ले लेते। दीन बोले तो हम भागते हैं, दुनिया बोले तो हम पहले जाते हैं। यानी कि ये क्यों है? क्योंकि हमारे दिल नापाक रहने की वजह से। आप देखिए पैदाइशी वाली ये इतने करामतें आपके पास होने के बावजूद भी आपके अंदर क्या थी जुस्तजू आपकी थी, सबसे बड़ी शान ये थी कि आप इल्म दीन हासिल करना। तो आप देखिए ये तो ये क्या है, ये जो है बचपन ही वाक़ई बचपन में जो है आपकी शान ऐसी थी। और जो है आपको जो है आपको जो है कुछ लोगों ने पूछा कि आपको कैसा पता, यानी जब आप विलायत का ऐलान किए, सब लोगों ने पूछा कि आपको कैसा पता चला कि अल्लाह पाक ने आपको जो है वली बनाया है? तो फिर आप फरमाते हैं कि मैं एक दिन जो है मदरसे की तरफ तशरीफ फरमा हो रहा था, तो फरिश्ते जो है मेरे इर्द-गिर्द इर्द फिर रहे थे। और जब मैं फरिश्ते जो है इर्द जब घर से मैं निकला, यानी कि जब मदरसे की तरफ, तो फरिश्ते जो है मेरे इर्द-गिर्द फिर रहे थे। और आप जब सर की निगाह से आप देख रहे थे कि फरिश्ते जो है मेरे अतराफ फिर रहे थे और लोगों से कह रहे थे कि रास्ता बनाओ, अल्लाह का वली तशरीफ ला रहा है। यानी कि एक तो चीज ये है और दूसरी चीज ये है कि आप देखिए जब आप जो है एक बकरीद का टाइम था, यानी कि एक दिन जो है बकरीद का टाइम था, तो कुछ लोगों ने क्या किया, एक शख्स ने जो है, यानी कि वो बस्ती का एक शख्स ने जो है खूबसूरत गाय खरीदी। अब वो खूबसूरत गाय खरीदी तो ने आप सब पूरे बच्चे जो है गाय के पीछे भागने लगे। तो आप भी जो है वो गाय के पीछे भागने लगे। मतलब होता है ना एक्साइटमेंट बच्चों का कि पीछे भागते रहते जानवरों के। तो आप भी जो है अल्लाह पाक ने आपको बड़ी ताकत से नवाजा था, तो आप भी जो है वो गाय के पीछे भागते गए। तो आपने क्या किया, गाय की दुम को पकड़ लिया। फिर वो गाय को अल्लाह पाक ने जो है अल्लाह के पाक ने उसी के अंदर जो है कुव्वत गोई बख्शी थी। और आप वो जो गाय जो है वो सलाह मतलब वो बोलने लगी, यानी कि अल्लाह पाक ने उसको सलाहियत बख्शी थी कि उसने वो बोलने लगी। गाय पलट कर बोलने लगी, ए अब्दुल कादिर जिलानी, आप इस वास्ते पैदा नहीं हुए, यानी कि इस वास्ते पैदा नहीं हुए। ये सवाल जब आपको पूछा गया, यानी कि लोगों ने जब आपको पूछा कि अल्लाह के वली, आपको अल्लाह के वली मतलब आप जब ऐलान करें कि मैं अल्लाह का वली हूँ, लोगों ने पूछा आपको कि अल्लाह के वली, एक तो चीज़ है कि वो फरिश्तों ने जब वो फरिश्तों ने कहा, और दूसरी चीज़ जब गाय को जब आपने दुम पकड़ा, तो गाय को जब अल्लाह पाक ने कुव्वत गोया बख्शी, तो वो गाय जो है अपनी सलाहियत से बोलने लगी, ए अब्दुल कादिर जिलानी, अल्लाह पाक ने तुम्हें इस वास्ते पैदा नहीं किया है। तो फिर जो है आप वो गाय की बात जब सुनते हैं, तो आप वापस पलटकर अपने घर के तरफ तशरीफ फरमा होते हैं और अपने घर की छत के ऊपर चढ़ जाते हैं। जब आप घर के छत पर चढ़ जाते हैं, अब हम छत पे चढ़ेंगे तो क्या होता है, हमारे आजू बाजू पड़ोसी एरिया दिखता है। मगर जब आप छत पे चढ़े, तो आपके जो है आपके सामने अल्लाह पाक ने क्या किया, अल्लाह पाक ने तमाम हिजाबात खोल दिए। और आप उस टाइम जो है हज का मौसम चल रहा था, तो हज का यानी कि वहाँ का जो है हाजिया नज़र आने लगे, यानी कि अरफात का मैदान आपको नज़र आने लगा और हाजिया नज़र आने लगे। आपने क्या किया, फिर आपने जो है ये सोचा मतलब कि आपको अल्लाह ताला ने हिजाब हटा दिए और आपने ये सोचा कि अब मुझे जो है इल्म सीखना ज़रूरी है। मुझे जो है मैं मेरे माँ से जो है इजाज़त लेकर मुझे बगदाद की तरफ तशरीफ़ फरमा होना ज़रूरी है। बल्कि आप क्या करते हैं, जब आपको ये गाय का जो है वाक़या होता है, जब फिर आपने क्या किया, अपनी माँ की तरफ तशरीफ़ फरमा हुए और कहा, माँ से इजाज़त मतलब कि परमिशन ली, अल्लाह के मुझे जो है अल्लाह के सुपुर्द कर दे। यानी कि मुझे अल्लाह के सुपुर्द कर दे। तो फिर और मैं बगदाद जाना चाहता हूँ इल्म सीखने के लिए। फिर आपकी माँ ने कहा कि ए बेटे, तुम यहाँ रहकर इल्म सीख सकते हो, तुम बगदाद जाना क्यों चाहते हो? फिर इस पर आप फरमाते हैं कि आप फरमाते पूरा वाक़या सुनाते कि मैं जो है गाय के पीछे से भागा, तो गाय की दुम पकड़ने पर जो है गाय ने कहा कि तुम इसके लिए पैदा नहीं हुए। जब मैं छत पर गया, तो मुझ मेरे सामने से अल्लाह पाक ने जो है तमाम हिजाबतें हटा दी और मैं जो है अरफात का मैदान देख रहा हूँ, तमाम हाजियों को देख रहा हूँ। फिर जब आप बताते हैं, आपकी माँ देखिए, अब तो नन्हे हैं, आप छोटे हैं आप अभी, और आपकी माँ जो है बुजुर्ग थी आप, और आप फरमाती है कि ए बेटे, मैं तुम्हें परमिशन देती हूँ,
تم جو ہے بغداد کی طرف تشریف فرما سکتے ہو۔ پھر آپ دیکھیے آپ کیا آپ جو ہے ضعیف تھی، اب اور آپ کہتی ہے، آپ ماں تو پرمیشن دے دیتی ہے اور کہتی ہے کہ میں اللہ کے سپرد تمہیں کرتی ہوں اور قیامت سے پہلے میں تمہیں جو ہے اب تو نہیں دیکھ سکتی ہوں، جب تم جو ہے پڑھ کر جب تم علم حاصل کر کے جب تم میرے پاس واپس آ گئے تو میں تو نہیں رہ سکتی ہوں گی، کیونکہ میں بہت بوڑھی ہو گئی ہوں، میں نے کہ بہت بزرگ ہو گئی ہوں اور میں شاید میں تمہیں قیامت سے پہلے نہیں دیکھوں گی، کیونکہ میں ضعیف ہو گئی ہوں اس عمر میں آگے کی میں تمہیں نہیں دیکھ سکتی ہوں۔ تو آپ دیکھیں یہاں پہ بات دیکھیے، آپ اپنی ماں جب جو ہے پرمیشن دے رہی ہے، کیسا پرمیشن دے رہی ہے دیکھیے، آپ ابھی چھوٹے، یہ نہیں کہہ رہی کہ بیٹے تم کیسا ہوگے، بیٹے تم کیا کرو گے، یہ نہیں کہہ رہی کہ تمہارا کیسا ہوگا، میرا کیسا ہوگا، اور آپ کی ماں جو ہے اتنی بزرگ تھی، اتنی بوڑھی تھی، یہ کہ آپ یہ نہیں سوچا کہ میرا کیا ہوگا۔ آپ جو ہے آپ یہاں پہ دیکھیں، آپ کا یقین دیکھیں، کامل یقین دیکھیے، اللہ ہی حاجت روا ہے، آپ کا دیکھیں یقین کیسا ہے۔ آج آپ دیکھیں اور اپنے بچے کو اتنی دور بھیج دے رہی ہے۔ آج ہم دیکھیے، ہم اگر ہمارے بچوں کو یا ہمیں خود کو اگر جانا ہے کہیں، ہمیں دین کی بات سیکھنا ہے، اب گھر میں اب اتنا آسان ہو گیا دین کہ ہمیں گھر بیٹھے بیٹھے ہم آن لائن سیکھ رہے ہیں، پھر بھی ہم دیکھیے ہم ٹائم نہیں نکالتے، ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم اگر اس پہ بیٹھ جائیں گے تو ہمارا یہ کام نہیں ہوگا، ہم یہ سوچتے ہیں کہ فلاں یہ چیز نہیں ہوگی، ہم سوچتے ہیں اور ہم یہ سوچتے ہیں کہ اگر ہم بیٹھیں گے، اگر ہمارے بچوں کو اگر ہم اتنی دور بھیجیں گے تو ہمارے بچوں کے ساتھ ایسا ہو سکتا ہے، ہمارے بچوں کے ساتھ ویسا ہو سکتا ہے۔ جب ہم دنیا کی بات آتی ہے تو ہم صبح سے شام تک ہمارے بچوں کو لگا دیتے، جب دین کی بات آتی ہے صرف آدھے گھنٹے کی، 1 گھنٹے کی، 2 گھنٹے کی جب بات آتی ہے تو ہم سوچنے لگتے ہیں، ہم دین کے کام کے لیے سوچتے ہیں۔ اب دیکھیے آپ دیکھیے اتنی ضعیفی عمر میں ہے اور آپ یہ کہہ رہی کہ جب تم علم سیکھوں گے تو میں تم سے ملوں گی یا نہیں ملوں گی پتہ نہیں ہے، ہاں انشاءاللہ میں قیامت کے اب تو یہاں پہ ہماری جو ہے ملاقات نہیں ہوئی، قیامت کے دن ملاقات ہوگی۔ دیکھیے آپ کا یقین دیکھیے، کیسا یقین، کیسا آپ اپنے بچے کو پرمیشن دے کر بھیج رہی ہے۔ ہم آج دین کی بات آتے کہ ہم سوچتے کیونکہ ہمارے اندر وہ چیز ڈیولپ ہی نہیں ہوئی ہے، ہمارے اندر ہم جو چیز جو مقصد کے لیے ہم پیدا ہوئے وہ مقصد کو ہم جو ہے نیگلیکٹ کر ہم دنیاوی مقصد جو ہم بنا لیے اس پر ہم کام کرتے، جو چیز کام آنے والی چیز ہے وہ ہم اس پہ کام نہیں کرتے۔ آپ دیکھیں حضور غوث ثقلین رضی اللہ، تو آپ پیدائشی ولی ہے، اتنے کرامتیں آپ کو اللہ پاک نے عطا کی، آپ ولیوں کے سردار ہے، تمام اولیاء اللہ جو ہے آ کے آپ کا قدم مبارک تمام اولیاء کے گردن مبارک پر ہے۔ ہم دیکھیں اتنا رہنے کے باوجود بھی آپ کے اندر جستجو دیکھیں علم دین سیکھنا، یعنی کہ علم دین سیکھنے کے سب سے بڑی شان یہی کہ آپ کی علم دین سیکھنے کی حاصل کرنے کی کیسی تھے۔ ہم دیکھیے آج ہم کیسی، ہمارے پاس آسانی سے ہمیں سب چیزیں ہمیں مل رہا ہے اور آپ کے صدقے ہمیں سب کچھ مل رہا ہے۔ آج ہم کیسے ہو کے دیکھیے، اور یہ کیوں ہے؟ کیونکہ ہمارے اندر بے ادبی ہے، ہم جو چیز سیکھنا ہے وہ چیز کو ہم جو ہے نیگلیکٹ کرتے رہے، تو ہمیں علم دین سیکھنا ضروری ہے، یہ سیکھیں گے تو ہی ہم دنیا میں بھی کامیاب ہوگے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوگے۔ اگر ہم دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم سچے غلام ہیں حضور غوث ثقلین رضی، تو ہمیں علم دین سیکھنا ضروری ہے۔ اب دیکھیں آپ بغداد تشریف فرما ہوئے، آپ نے وہاں پر علم حاصل کیا۔ اب دیکھیے اللہ پاک کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا، جو دین کی بنیاد پاکیزی ہے، یعنی کہ دین کی بنیاد کیا ہے؟ پاکیزی ہے۔ اور ایک جگہ پہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا کہ پاکی آدھا ایمان ہے۔ اور جو حضور غوث ثقلین رضی اللہ تعالیٰ کا جو ہے آپ توحید پہ فوکس کرتے تھے۔ آپ دیکھیں دین میں 2 چیزیں امپورٹنٹ ہیں، وہ 2 چیزیں کیا ہے؟ ایمان اور عمل۔ دیکھیں ایمان آنے سے پہلے بھی ہمیں مطلب پاک ہونا ہے، یعنی کہ پاکیزی اختیار کرنا ہے، اسی طرح سے عمل سے بھی عمل کرنے سے پہلے بھی ہمیں پاک ہونا چاہیے۔ جیسے کہ ہم نماز پڑھتے ہیں، اگر غسل فرض ہے تو ہمیں غسل کرنا چاہیے، وضو کرنا چاہیے، یعنی یہ کریں گے تو یہ نماز ہماری کامیاب ہوگی، یعنی کہ عمل جو ہو گیا۔ ایمان دیکھیے ایمان کہاں آتا ہے؟ دل میں آتا ہے، تو یعنی کہ دل کو اگر پاک کریں گے تو ایمان آئے گا، یعنی کہ ایمان آنے سے پہلے بھی ہمیں پاک ہونا ضروری ہے اور عمل میں بھی ہمیں پاک ہونا ضروری ہے۔ اب دیکھیں ایمان کہاں آتا ہے؟ دل میں آتا ہے، وہ دل کو پاک کرنا ہے، وہ پاک کرنے کے لیے ہمیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیکھنا ضروری ہے، یعنی کہ
पाक होंगे तो दिल में तस्दीक होगी, यानी कि पहले हमें नफी करना, पहले इनकार करना, हम जो दिल में बिठा लिए, जो बुत बिठा लिए, जो माबूद बिठा लिए, यानी कि लोग मखलूक की उलूहियतपन या अपनी खुद की उलूहियतपन या लोगों की उलूहियतपन, यानी कि जो हम दूसरों की जो ये परवरिश करा फला पैसे पर, ये सब चीजें जो गंदगी हम दिल में बिठा लिए, वो गंदगी निकालना, वो निकालने के लिए हमें इल्म ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीखना जरूरी है। ये सीखेंगे तो हमारा दिल पाक होगा, जब पाक होगा तो ये दिल में तस्दीक होगी कि अल्लाह ताला ही हाजत रवा है। यानी कि दीन में दो चीजें इंपॉर्टेंट है, ईमान और अमल। और हदीस से मुबारक से हमें क्या पता चल रहा कि जो दीन की बुनियाद है पाकीज़ी है, और उसी तरह से पाकी आधा ईमान है। यानी कि पाक इंपॉर्टेंट है, यानी कि पाक होना इस दिल भी पाक होना, और नमाज के लिए भी अमल के लिए भी हमें पाकी जरूरी है। तो दिल को पाक करने के लिए इल्म ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीखना जरूरी है। देखिए आप इतने बड़े औलिया अल्लाह यानी कि सरदारुल औलिया है, मगर आपकी शान देखिए, आपकी सबसे बड़ी शान क्या, इल्म दीन हासिल करना, और हासिल कर कर उस पर अमल करना और लोगों तक पहुंचाना। अब देखिए ईमान क्या है, जाल है। ईमान क्या है, जाल है। जैसे कि देखिए फिशिंग करते हैं हम, तो फिश पकड़ने के लिए हम जो है नेट डालते हैं, ठीक है। वो नेट क्या है, वो नेट है, ठीक, नेट है। अब हम क्या करते हैं, शिकार करने के लिए जो है नेट डालते हैं, डाल के हम जो है उसमें फिश को पकड़ते हैं। यानी कि जाल जितनी अच्छी होगी तो हम उसको फिश को पकड़ सकते हैं। उसी तरह से ईमान क्या है, वो जाल है, ठीक है। और वो जो फिश जो पकड़ने का है, जो शिकारी का है, वो क्या है, अमल है। अगर हमारा नेट साफ रहा, यानी कि नेट अगर अपन का मजबूत रहा, तो हम अमल दुरुस्त कर सकेंगे, यानी कि अमल को सही तरह से हम जो है उस पर अमल कर सकेंगे। मगर हमारा जो है ईमान, यानी कि जो हमारा नेट है वो फटा हुआ है, यानी कि अगर नेट जो हम फिशिंग के लिए जो नेट डाले अगर वो फटा हुआ है, तो फिश पकड़े तो जाती है मगर निकल जाती है। उसी तरह से ईमान क्या है, हमारा जाल है। अगर उसमें अगर वो फटा हुआ है, तो हम अमल जो भी करेंगे वो बेकार होंगे, क्योंकि ईमान अमल के बगैर अमल जो अल्लाह पाक के पास कबूल हो गए, वो ईमान के साथ ही कबूल हो गए। तो हमें ईमान सीखना जरूरी है। ईमान सीखने के लिए हमारा दिल को पाक करना जरूरी है। वो पाक करने के लिए इल्म ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीखना जरूरी है। वो सीखेंगे तो ये हम अमल करेंगे तो ये हम दूसरों को पहुंचा सकेंगे। तो हम देखिए हम क्या सीख रहे हैं, हमें इल्म दीन सीखना जरूरी है। हुजूर गौसुल अखलाइन रजी अल्लाह तआला की सबसे बड़ी चीज, जो आपकी सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट क्या है, वो इल्म दीन सीखना, इल्म दीन हासिल करना। और आज हम क्या कर रहे हैं, हम इजी ले रहे हैं, और जिनके सदके हमें सब दीन मिला, इतना आसानी से हमें जो दीन मिल रहा है, हम देखिए हम क्या कर रहे हैं। हम जो अगर हम सच्चे गुलाम हैं आपके, तो हमें चाहिए कि इल्म दीन सीखना जरूरी है। देखिए, आप जब तालीमात आप सब कंप्लीट हासिल कर लिए, यानी कि पूरा हासिल कर लिए, आप खिताब नहीं करते थे, यानी कि आप बयान नहीं खिताब नहीं करते थे, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है आप जो एक मर्तबा सो गए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है आपके ख्वाब में जो है तशरीफ फरमा हुए, और आपको फरमाया, आपसे पूछा, ए अब्दुल कादिर, यानी कि आपसे हुजूर कौसुस अखलाइन रजी अल्लाह तआला से फरमाया, ए अब्दुल कादिर, तुम किताब क्यों नहीं करते हो? फिर आप फरमाते हैं, यानी कि ख्वाब में ये वाकया हो रहा है, आप फरमाते हैं, और ये बयान भी जो किया है हुजूर कौसुस अखलाइन रजी अल्लाह तो अपने किताब में बताया है कि आप जो है आप ख्वाब में बताते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाते हैं कि मैं अजमी हूँ, मैं ये जो जितने भी है ये सब अरबी जानने वाले हैं, मैं तो अजमी हूँ, मैं उनके सामने कैसा किताब कर सकूंगा? फिर इस पर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ए अब्दुल कादर, अपना मुंह खोलो। जब आपने मुंह खोला, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या किया, अपना लुबाबे दहन एंड आपके मुंह में डाला, यानी कि अब्दुल कादर हजरत हुजूर गौसुस अखलाइन रजी अल्लाह तआला ने के ये जो है मुंह में डाला, एक मर्तबा डाला, दो मर्तबा डाला, तीन मर्तबा डाला, सात मर्तबा आपके ये मुंह में जो है आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने लुबाबे दहन एक जो है आपके मुंह में डाला, और कहा, ये जो है अब तुम खिताब करना, हिकमत के साथ किताब करना, और अल्लाह के बंदों को अल्लाह से जोड़ना। तो देखिए इल्म हासिल करना, उस पर अमल करना, और इसे अपने बंदों अपने से लोगों तक पहुंचाना। फिर देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है आपको ये फरमाए, फिर दूसरे दिन एक पहला दिन हो गया, फिर दूसरे दिन जो है फिर आप सोए, तो आपके ख्वाब में जो है हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु जो है तशरीफ फरमा हुए। आपने कहा, ए अब्दुल कादर, अपना मुंह खोलो। जब आपने मुंह खोला, तो 6 बार आपने अपना लुबाबे दहन आपके मुंह मुबारक में डाला। तो फिर हुजूर गौसुस अखलाइन रजी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि 7वीं मर्तबा भी डालने के लिए कहते हैं। तो इस पर हजरत अली रजी अल्लाह ताला ने फरमाते हैं कि ये अदब रसूल का मामला है।
میں آگے کیسا بڑھ سکتا ہوں؟ پھر اس پہ دیکھیے یہاں پہ یہ آپ کے جو خواب میں جو آیا یہ آپ خود بیان کریں۔ یہاں پہ حضور غوث ثقلین رضی اللہ تعالیٰ فرماتے تو یہاں بات کیا سمجھ آ رہی؟ نبوت کا فیضان بھی آپ کو ملا، ولایت کا فیضان بھی ملا، یعنی کہ جو آپ کو جو یہ اگر ہم دیکھیں ہم جو ہمیں دین مل رہا ہے، جو یہ چیز ہمیں جو مل رہی ہے یہ آپ کے تھرو ہی مل رہی ہے۔ تو ہم اگر آپ کے غلام سچے غلام ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں جو ہے علم دین حاصل کرنا ضروری ہے۔ یہ سیکھیں گے یہ تو ہی ہم یہاں پہ بھی کامیاب ہوگے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوگے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے کے جو ہے واقعہ ہے، آپ کے دربار میں آپ جو حضرت سلیمان علیہ السلام جو ہے آپ اپنے دربار میں بیٹھے ہوئے تھے، تو آپ ایک بل بلقیس جو ملائکہ تھے وہ آپ سے ملنے کے لیے آ رہے تھے۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام جو ہے فرماتے ہیں کہ میں کوئی کرامت دکھانا چاہتا ہوں جس سے جو ہے بلقیس کو جو ہے بلقیس وہ جو ہے وہ کرامت کو دیکھ کر جو ہے اسلامی کلمہ پڑھ لے۔ پھر جو ہے اور آپ نے ارشاد فرمایا، یعنی کہ لوگوں نے کہا جی ٹھیک ہے، وہاں پہ جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ پھر آپ نے اس پر ارشاد فرمایا کہ وہ 2000 کلومیٹر سے نکلی ہے، اسے پہنچنے سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ اس کے تخت کو جو ہے میری بارگاہ میں جو ہے لے کر آ جاؤں۔ اب یہ جو واقعہ یہ قرآن میں بتایا گیا ہے، تو پھر اس میں سے جو ہے ایک شخص نے اٹھ کر کہا کہ میں جو ہے آپ مجھے یہ کام کے لیے مجھے چن لیں، میں جو ہے یہ تخت کو لے کر آؤں گا، یہ 7 دروازوں کے اندر جو یہ تخت بند ہے، اور میں اسے لاک توڑ کر جو ہے تخت اٹھا کر لے آ جاؤں گا، آپ مجھے اجازت دے۔ اور اس نے کہا، یعنی کہ وہ شخص نے کہا کہ آپ یہاں پہ بیٹھے رہے، میں 1 گھنٹے یا 1.5 گھنٹے میں یہ کام پورا کر لوں گا۔ پھر آپ نے کہا یہ تو بہت ٹائم ہو جائے گا، اگر اور کوئی ہے کیا کہ یہ لے کر آ سکے گا؟ پھر آپ نے پھر عرض کیا، حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، مطلب اس میں بارگاہ میں فرمایا کہ اگر کوئی اور ہے تو کوئی اور یہ کر سکتا ہے تو کہے۔ پھر ایک شخص اٹھ کر کہا جس کے پاس جو ہے کتاب کا علم تھا، اس نے کہا کہ یہ 2000 کلومیٹر یہ جانا اور دروازوں کو توڑنا اور یہ اتنا بڑا تخت کو اٹھا کر لے کر آنا، یہ سارا کاج کے لیے مجھے جو ہے صرف پلک جھپکنے کا جو ہے ٹائم دیجیے، یعنی کہ پلک جھپکنے کے انتظار، آپ کا پلک جھپکنے سے پہلے میں جو ہے پلک جھپکنے سے بعد ہی میں جو ہے یہ چیزیں لے کر آ جاؤں گا، یہ سارا کام کر دوں گا۔ تو پھر اب دیکھیے یہ کیسا ہوگا، اسی کو تو ہی کرامت کہتے ہیں۔ اب یہ سب کیسا ہوگا، اب اسی کو تو ہی جو ہے کرامت کہتے ہیں۔ اب پھر آپ نے کیا کیا، آپ نے جو ہے حضرت سلیمان علیہ السلام نے جو ہے وہ شخص کو جو ہے اجازت دے دی، یعنی کہ پرمیشن دے دی، پھر تخت حاضر ہو گیا۔ اب یہ قرآنی واقعہ ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام جب یہ کرامت کو دیکھتے ہیں اور آپ نے فرمایا، آپ نے کہا کہ میرے رب کا فضل ہے، یعنی کہ میرے اللہ کا فضل ہے۔ اب دیکھیں یہ جو ہے یہ کون سے زمانے کا ہے واقعہ؟ حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے کا ہے، اور وہ جس کو جو ہے جو کتاب کا علم رکھنے والے کے جو اولیاء اللہ تھے ان کا واقعہ جو ہے بتایا جا رہا ہے اور اس پر حضرت سلیمان علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں؟ ایک کہ وہ ولی کے بارے میں کہ یہ میرے اللہ کا فضل ہے، یہ میرے اللہ کا فضل ہے، یہ میرے رب کا فضل ہے۔ یعنی کہ جن کو فضل ملا ان کی کرامت کا عالم یہ تھا، مگر حضور غوث ثقلین رضی اللہ تعالیٰ کا کرامت ان کا عالم کیسا ہوگا؟ کیونکہ آپ تو سردار الاولیاء ہیں، یعنی کہ آپ کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے میرے مصطفیٰ خوشخبری سنا دیجئے اپنے غلاموں کو کہ اللہ نے ان کے لیے فضل کبیر تیار کیا ہے۔ یعنی کہ اب جتنے بھی وہ زمانے میں جو ہے وہ زمانے میں اولیاء کو کیا بتایا گیا کہ فضل، یعنی کہ یہ اللہ کا فضل بتایا گیا، آپ کو کیا بتایا گیا؟ فضل کبیر، یعنی کہ بڑا اونچا قد، یعنی کہ آپ کون ہے؟ سردار الاولیاء ہے۔ تو ہم دیکھیں جن سے ہمیں دین ملا ہے، جن سے ہم کہتے تو ہیں، ہم زبان سے تو کہتے ہیں ہم جو ہے غلام ہے حضور غوث ثقلین رضی اللہ عنہ تو کہتے ہیں، مگر جو چیز امپورٹنٹ چیز ہے اسے ہی ہم چھوڑ دیے، جو چیز اصل امپورٹنٹ ہے وہ چیز کو چھوڑ دیے، جو فیضان ہمیں مل رہا ہے، جو ہمیں علم دین جو ہمیں مل رہا ہے، اس پہ جو ہمیں سیکھنا ہے، سیکھ کر ہمیں اس پہ عمل کرنا ہے، دوسروں تک پہنچانا ہے، وہ چیز ہی ہم چھوڑ دیے۔ وہ چیز ہمیں علم دین حاصل کرنا ہے۔ جب علم دین حاصل کریں گے تو ہم یہاں پہ بھی کامیاب ہوں گے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے۔ یہ کیا ہے؟ علم دین سیکھنا ضروری ہے، یہ سیکھیں گے تو یہاں پہ بھی کامیاب اور آخرت میں بھی کامیاب۔
तो हुज़ूर गौस सकलाइन रज़ी अल्लाह तआला का सबसे बड़ी शान यही थी कि आप इतने बड़े आप पैदाइशी वली हैं, आप इतने करामतें होने के बावजूद भी आप जो है आपसे सबकी आपकी शान ये थी कि आप इल्म दीन हासिल करें। तो हम क्या करें, हम उतना ईज़ी ले रहे हैं, तो हमें इल्म दीन सीखना ज़रूरी है। ये सीखेंगे तो यहाँ पे भी कामयाब होंगे और आखिरत में भी कामयाब होंगे और हम सच्चे गुलाम हुज़ूर गौस सकलाइन रज़ी अल्लाह तआला कहलाएँगे। तो आखिरी में अल्लाह ताला से यही दुआ फरमाती हूँ कि अल्लाह ताला कहने और बोलने से ज़्यादा अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकल्लाहु खैर।